सांस वो सांस है जो पढ़ती रहे सल्ले अला। आंख वो आंख है जो आपका दर्द देख सके। नामे मोहम्मद से दिलों को सरूर मिलता है, निगाहे फकर को ताज़ा शऊर मिलता है। नसीब कैसा भी हो मोहम्मद पर दरूद पढ़कर, खुदा से जो भी मांगो जरूर मिलता है। दस्त बस्ता हूँ, शिकस्ता हूँ, बहुत खस्ता हूँ, लाज रख लें कि हुजूर आपसे वाबस्ता हूँ। लब से जब नामे मोहम्मद को निकलते देखा, हमने हर बार मुकद्दर को बदलते देखा। माना कि ज़रूरतें ज़रूरी हैं जिंदगी के लिए, मगर या रसूल अल्लाह आपसे ज़रूरी तो जिंदगी भी नहीं। सर पर रख दीजिए दस्ते तसल्ली आका, गम के मारे हैं ज़माने के सताए हुए हैं। पढ़ने लगे दरूद अगर दिल की धड़कने, इससे बड़ा तो कोई खुदा का करम नहीं। कुछ ऐसी कशिश तुझ में है ए शहर मदीना, गो हाजरी 100 बार हो हसरत नहीं जाती। कुरान पढ़ो तो दिल बदल जाए, नमाज पढ़ो तो चेहरा रोशन हो जाए। कितनी दिलकश हैं रसूलुल्लाह की सुन्नतें, अमल करो तो जिंदगी संवर जाए। वही लामकां के मकी हुए, सरे अर्श तख्त नशी हुए। वो नबी है जिसके है ये मकान, वो खुदा है जिसका मकान नहीं। सरे अर्श पर है तेरी गुजर, दिले फर्श पर है तेरी नजर। मलकूत तो मुल्क में कोई शै नहीं वो जो तुझ पे आया नहीं। खुद को बावजू किया तेरे तसव्वुर से भी पहले, मैंने इस दर्जे तेरे इश्क को पाकीज़ा रखा। उनकी राहों पे मुझे इतना चलाना या रब, कि सफर करते हुए गर्दे सफर हो जाऊं। लहद में आका की दीद होगी, मैं घर से सज कर निकल रहा हूँ। मेरे अजीजों ये रौनक ऐसा, मकान ही तो बदल रहा हूँ। है तमन्ना मेरी बस यही आखिरी, हो मुयस्सर मुझे आपकी चाकरी। आपके अदना गुलामों की फहरिस्त में नाम मेरा भी हो आखिरी आखिरी। वहाँ फासलों की ज्यादती से अनायतों में कमी नहीं। कोई दूर रहकर अवैस है, कोई पास रहकर बिलाल है। या रब दिखा दे आज की शब जलवाए हबीब, एक बार तो अता हो ज़ियारत रसूल की। तारीफ की मोहताज नहीं आले मोहम्मद, फूलों को कभी इतर लगाया नहीं जाता। ये सब है मेरे कमली वाले का सदका, मोहम्मद न होते तो कुछ भी न होता। वफा का दर्स मिलता है बस उनकी पाक हस्ती से, जिन्हें अर्शे मौला पर भी उम्मत याद रहती है। आप याद आए तो फिर याद न आए कोई, गैर की याद मेरे दिल से भुलाए रखना। देखी किताब इश्क के औराक खोल कर, अव्वल भी नाम आपका आखिर भी नाम आपका। क्यों ना हो जाऊं कुर्बान मैं उनकी शान रहमत पर, वो बढ़कर थाम लेते हैं कदम जब लड़खड़ाते हैं। अपनी आंखों से मदीने का समा देखते हैं, कितने खुशबख्त हैं जो उनका जहां देखते हैं। मुझको मालूम है एक दिन वो भुलाएंगे जरूर, आला अदना मेरे आका जी कहाँ देखते हैं। वो कमाले हुस्ने हजूर है कि गुमान नक्स जहां नहीं। यही फूल खार से दूर है, यही शम्मा है कि धुआं नहीं।
کسی کا احسان کیوں اٹھائیں، کسی کو حالات کیوں بتائیں، تم ہی سے مانگیں گے تم ہی دو گے، تمہارے در سے ہی لو لگی ہے۔ جو ہے قبلہ گاہے نگاہ و دل، اسی سنگ در کی تلاش ہے، جو تیرے حضور جھکا رہے، مجھے ایسے سر کی تلاش ہے۔ بس ایک نظر دیکھ لوں میں گنبد خضرا، اے موت نہ آنا کبھی دیدار سے پہلے۔ کملی والے کی نگری میں گھر مانگ لو، مانگنے کا مزہ آج کی رات ہے۔ عجب فیض ہے میرے نبی کی محبت کا، درود ان پہ پڑھتا ہوں، رحمت مجھ پہ برستی ہے۔ جس خواب میں ہو جائے دیدار نبی حاصل، اے عشق کبھی ہم کو بھی وہ نیند سلا دے۔ اشکوں سے وضو ہو تیرے دیدار سے پہلے، مقبول ہو آنکھوں کی عبادت میرے شاہ۔ غلامان نبی محشر میں یوں پہچانے جائیں گے کہ ہوگا حشر میں بھی ان کا نعرہ یا رسول اللہ۔ حسینوں میں حسین ایسے کہ محبوب خدا ٹھہرے، رسولوں میں رسول ایسے کہ ختم الانبیاء ٹھہرے۔ دیکھی ہے جو آ کر تیرے دربار کی عظمت، ہر حسن کا معیار نظر بھول گیا ہوں۔ زبان جب ذکر ثنائے رسول کرتی ہے، سخن کی داد خدا سے وصول کرتی ہے۔ علاج ہو نہ سکا جس کا ساری دنیا میں، علاج اس کا مدینہ کی دھول کرتی ہے۔ نہ تو میرا کوئی کمال ہے، نہ ہے دخل اس میں غرور کا، مجھے رکھتے ہیں وہ نگاہ میں، یہ کرم ہے میرے حضور کا۔ بڑے لطیف ہیں نازک سے گھر میں رہتے ہیں، میرے حضور میری چشم تر میں رہتے ہیں۔ پتھر کو یوں تراشا نگینہ بنا دیا، صحرا کو مسکرا کے مدینہ بنا دیا۔ دونوں جہاں کے پھولوں کی خوشبو نچوڑ کر رب نے میرے نبی کا پسینہ بنا دیا۔ اے مدینے کے زائر خدا کے لیے داستان سفر مجھ کو یوں مت سنا، بات بڑھ جائے گی دل تڑپ جائے گا، میرے محتاط آنسو جھلک جائیں گے۔ کیسے کہوں حضور کو میری خبر نہیں، ہر ذرہ کائنات کا ان کی نظر میں ہے۔ جان دل آپ کے قدموں پہ لٹائے جاتے، ہم اگر آپ کے اس دور میں پائے جاتے۔ خدا کی غیرت نے ڈال رکھے ہیں تجھ پہ 70,000 پردے، جہاں میں بن جاتے طور لاکھوں، جو ایک بھی اٹھتا حجاب تیرا۔ آپ کو سوچا تو ہر خیال میں خوشبو اتری، آپ کو لکھا تو ہر لفظ مہکتا دیکھا۔ میرے خیال نے جتنے بھی لفظ سوچے ہیں، تیری مثال تیری عظمتوں سے چھوٹے ہیں۔ دھارے چلتے ہیں عطا کے، وہ ہے قطرہ تیرا، تارے کھلتے ہیں سخا کے، وہ ہے ذرہ تیرا۔ چمکتا رہے تیرے روزے کا منظر، چمکتی رہے تیرے روزے کی جالی، ہمیں بھی عطا ہو وہ شوق ابو ذر، ہمیں بھی عطا ہو وہ جذبہ بلالی۔ ہمیں تو سرخ رو ہونا ہے آقا کی نگاہوں میں، زمانے کا ہے کیا ناصر، بھلا جانے برا جانے۔ بروز حشر شفاعت کریں گے وہ چن چن کر، کہ ہر غلام کا چہرہ حضور جانتے ہیں۔ ہر ابتدا سے پہلے ہر انتہا کے بعد، ذات نبی بلند ہے ذات خدا کے بعد۔ جو مٹا ہے تیرے جمال پر، وہ ہر ایک غم سے گزر گیا، ہوئی جس پہ تیری نوازشیں، وہ بہار بن کے سنور گیا۔